इंडियन नेशनलिस्ट के तौर पे कि इस वक्त अंग्रेजों को निकालना चाहिए, हिंदू मुसलमान यूनिटी के तौर पर हम इकट्ठे रह सकते हैं। इस सारे कॉन्सेप्ट को जो एक नेशनलिज्म का कॉन्सेप्ट होता है, इसको कायदे आजम या मोहम्मद अली जिन्ना उस वक्त बहुत तवील अरसे तक अपने साथ लेकर चलते हैं। ये बहुत अरसे की बात है, 1916 1918 के आसपास की बात है जाके कि जब मोहम्मद अली जिन्ना कांग्रेस से अपने आप को अलग करते हैं, मुस्लिम लीग में शामिल होते हैं। उस वक्त भी मुस्लिम लीग में धड़े बने होते हैं, मुस्लिम लीग कंफ्यूज होती है। यानी 1928 तक तो एक्चुअली ये हाल होता है कि कायदे आजम यानी मोहम्मद अली जिन्ना उस वक्त मुस्लिम लीग के एक ग्रुप में होते हैं और अल्लामा इकबाल दूसरे ग्रुप में होते हैं। आपस में इख्तिलाफात भी इनके हैं सियासी तौर पर, लेकिन यही वो पीरियड होता है, अगर आप याद करें, कि अल्लामा इकबाल अपनी बेहतरीन शायरी करके उस वक्त पूरी उम्मत मुस्लिमा में आग लगा रहे होते हैं, हिंदुस्तान के मुसलमानों को यकजा कर रहे होते हैं। और दोनों बुजुर्ग, दोनों लीडर्स, एक दीनी रूहानी सियासी शायर फलसफी दानश्वर विजनरी आइडियोलॉग मुफस्सिर इसके तौर पर ये सामने आ रहे हैं, और दूसरी तरफ एक मुसलमानों का एक पॉलिटिकल लीडर इवॉल्व कर रहा है, मोहम्मद अली जिन्ना। 1920 तक दोनों अपने वजूद, अपने स्टैचर पे बहुत अच्छी तरह कायम हो चुके होते हैं। इंडिया के मुसलमानों को नजर आ चुका होता है कि दो वजूद यहां खड़े हुए हैं कि जो मुसलमानों के लिए आइंदा आने वाले वक्तों में बहुत गहरा किरदार अदा कर सकते हैं, लेकिन अभी तक इनमें इख्तिलाफ है। और इसी बात से देखिए, अंदाजा कीजिए कि कायदे आजम, या हम फिर कहेंगे मोहम्मद अली जिन्ना, क्योंकि उस वक्त वो कायदे आजम नहीं बने थे, मोहम्मद अली जिन्ना अभी अपनी सियासी प्रोग्रेस से गुजर रहे हैं। आप में वो दौर इतना कंफ्यूजन का था मुसलमानों के लिए। अब हालात देखिए, वाकयात देखिए, अंग्रेजों की हुकूमत कायम है, 1857 के बाद से मुसलमानों को तबाह बर्बाद करके रख दिया गया है। मुसलमानों के पास कोई सियासी फौजी मजहबी ताकत नहीं है, कोई इकोनॉमिक ताकत नहीं है, इकोनॉमी में मुसलमानों का बिल्कुल बेड़ा गर्क था। उस कैफियत में जब बिल्कुल अंधेरा हो, कोई लीडर ही एग्जिस्ट ना करता हो, कोई फिक्र सोच ना हो, मुसलमान ये ख्वाब भी ना देख सकते हो कि कभी आजादी हासिल कर सकेंगे, उस वक्त हजारों ऑप्शन डिस्कस किए जा रहे थे। कहीं खिलाफत मूवमेंट चलाई जा रही थी, कहीं तर्क मवालात था कि अंग्रेजों से बिल्कुल हर चीज छोड़ छाड़ के हिजरत मूवमेंट चल पड़ी कि हिंदुस्तान छोड़ के अफगानिस्तान चले जाओ। डेस्परेशन का ऐसा आलम था कि मुसलमानों को समझ ही नहीं आ रहा था हम जाएं किस तरफ। ए खासा ने रसूल, वक्त दुआ है, उम्मत पे तेरी अजब वक्त पड़ा है। ये जो मुसद्दस हाली में वो अपने दुख से दरखास्त पेश करते हैं। अल्लामा इकबाल पूरा फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का पीरियड जो है असरार खुदी रमूज बेखुदी लिखने पर सर्फ कर रहे हैं, जिसका कोई ताल्लुक इंडिया की पॉलिटिक्स से नहीं है, लेकिन आने वाली नस्लों के लिए एक डॉक्यूमेंट तैयार किए जा रहे हैं कि जो आइंदा आने वाली कौमी नस्लें उनको पढ़कर एक उम्मत की बुनियाद रखेंगी। उस वक्त इकबाल अपनी शायरी से कौम को हिदायत और नसीहत कर रहे हैं, खुशखबरियां दे रहे हैं। आया है कि सबक फिर पढ़, सदाकत का, अदालत का, शुजात का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। ये सारी बातें 1928 से पहले पहले इकबाल कर रहे हैं, और यकीन कीजिए दीवाने की बड़ लगती थी। कौन यकीन करेगा इस बात को कि सब कुछ होने वाला है। लेकिन 1928-29 के आसपास तक मुस्लिम लीग के धड़े इकट्ठे हो जाते हैं, दे यूनाइट। और अब यहां पे इस मौके पर कायदे आजम और अल्लामा इकबाल एक दूसरे के बहुत करीब आ जाते हैं। ये कायदे आजम ही होते हैं जो ये प्रपोज करते हैं कि 1930 में इलाहाबाद का जो एड्रेस होगा, इलाहाबाद का जो मुस्लिम लीग का कन्वेंशन होगा, उसकी सदारत हम अल्लामा इकबाल से करवाएंगे, जहां पर अल्लामा इकबाल अपना वो मशहूर इलाहाबाद एड्रेस करते हैं, वो खिताब करते हैं, जिसमें पहली मर्तबा अल्लामा इकबाल वो विजन देते हैं कि हिंदुस्तान को तकसीम कर कर मुसलमानों की अलग रियासत बनाई जाए। पाकिस्तान की बुनियाद का नजरिया, फिक्र, सोच पहली मर्तबा 1930 में जो अल्लामा इकबाल जिस इजलास में देते हैं, उस इजलास में कायदे आजम और अल्लामा इकबाल एक दूसरे के इतना करीब आ जाते हैं कि आने वाले वक्तों में एक दूसरे के लिए चट्टान की हैसियत से, एक दूसरे के साथी हमराज की हैसियत से, आइडियोलॉग, थिंकर, मुफस्सिर की हैसियत से, इकबाल आइडियोलॉग है और उसके एग्जीक्यूशनर, उस मिशन को इंप्लीमेंट करने के लिए जिस वजूद को सिलेक्ट किया जाता है इकबाल की तरफ से, वो कायदे आजम है। एक मरतबा अल्लामा इकबाल के यहां एक महफिल हो रही थी, ये तकरीबन 1932 का जिक्र है। उसमें अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि मिस्टर जिन्ना को खुदा ताला ने एक ऐसी खूबी अता की है जो आज हिंदुस्तान के किसी मुसलमान में मुझे नजर नहीं आती। हाजरीन में से किसी ने पूछा कि वो खूबी क्या है, तो आपने अंग्रेजी में कहा, ही इज अनकरप्टेबल एंड अनपरचेजेबल, यानी ना तो उसको करप्ट किया जा सकता है, ना वो खयानत कर सकता है, ना कभी वो बेचा खरीदा जा सकता है। और ये मामला अगर आप नोट कीजिए कि कायदे आजम का उस वक्त तक हाल ये हो चुका था, इस बात के बावजूद कि तमाम अल्लामा इकबाल की शायरी मुसलमानों में आग लगा रही थी, उनको बेदार कर रही थी, लेकिन इतनी डिप्रेशन थी, इस कदर हालात खराब और नाजुक थे उस वक्त हिंदुस्तान के मुसलमानों के, कि इलाहाबाद के एड्रेस में जो बातें अल्लामा इकबाल ने कही वो दुनिया उसको मानने पर आमादा नहीं थी।
خود محمد علی جناح اس کو ماننے پر آمادہ نہیں تھے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ 1930 کے بعد محمد علی جناح، ہم پھر کہہ رہے ہیں اس وقت وہ قائد اعظم نہیں بنے تھے، محمد علی جناح چھوڑ کر ہندوستان ولایت چلے جاتے ہیں اور وہاں آباد ہو جاتے ہیں کہ اب میں ہندوستان کی سیاست میں دخل نہیں دوں گا. علامہ اقبال ان کے پیچھے ولایت جاتے ہیں، پہلی گول میز کانفرنس، راؤنڈ ٹیبل کانفرنس، سیکنڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس، تھرڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس، اور وہاں پہ قائد اعظم کو بھی انوائٹ کیا جاتا ہے، علامہ اقبال بھی جاتے ہیں اور بہت زیادہ موقع ملتا ہے علامہ اقبال کو قائد اعظم پر کام کرنے کا. وہ ان کو وہ سارا پلان بتاتے ہیں، وہ ویژن بتاتے ہیں، وہ فکر، وہ سوچ دیتے ہیں. جو پین اسلامک ویژن علامہ اقبال کا ہے، جو علامہ اقبال نیل کے ساحل سے لے کر تابہ خاں کے کاشغر ایک اسلامی ریاست بنانا چاہتے ہیں، وہ ساری فکر اور سوچ انڈیل دی جاتی ہے قائد اعظم کے وجود میں. اور قائد اعظم کو آپ مجبور کرتا یا اس وقت ہندوستان تشریف لائیے اور مسلمانوں کی قیادت کو سنبھالیے. اب جو قائد اعظم وہاں سے واپس آتے ہیں وہ ایک ٹرانسفارم وجود ہے. وہ ان کا سارا سیاسی سفر جو پہلے کانگریس سے شروع ہوتا ہے، ایک انڈین نیشنلسٹ کے طور پہ شروع میں وہ ہندو مسلم یونٹی کی بات کرتے تھے کہ ہندو اور مسلمان اکٹھے رہ سکتے ہیں. اس کے بعد وہ مسلم لیگ بھی انہوں نے بنا لی. تو پھر آزادی کا کوئی تصور قائد اعظم کے پاس نہیں تھا اس وقت. آزادی کا تصور تو علامہ اقبال کا دیا ہوا ہے. خطبہ الہ آباد کے بعد قائد اعظم میں ایک کمال کی بات یہ تھی کہ ہی واز ون آف دا موسٹ برلینٹ جینیسز آف دا ٹائم. ایک سیاسی طور پہ جو ان کا ویژن تھا، جو فکر تھی، جو سوچ تھی، اور جو بیسک ایٹریبیوٹ علامہ اقبال نے ان کے بتایا کہ نہ تو ان کو خریدا جا سکتا ہے، نہ بیچا جا سکتا ہے، نہ کرپٹ کیا جا سکتا ہے. ایک چٹان کی طرح جو مرضی پریشر دنیا کو ان پہ ڈال دیا جائے، یہ شخص اپنی جگہ سے ہلے گا نہیں. علامہ اقبال جب یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے ہندوستان کے کسی وجود میں، کسی لیڈر میں یہ کوالٹیز نظر نہیں آتی، تو پھر آپ علامہ اقبال کا پہلے تو سائز کا اندازہ کیجیے. اور جب علامہ اقبال محمد علی جناح کو اس کام کے لیے سلیکٹ کرتے ہیں تو اس سے محمد علی جناح کے سائز کا اندازہ کیجیے کہ کیا کمال کا وجود، کس کمال کے وجود کو سلیکٹ کر رہا ہے کہ امت کی قیادت کرنے کے لیے جو فکر، جو سوچ اللہ تعالیٰ نے علامہ اقبال کو دی ہے، اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے جو شاہین سلیکٹ کیا گیا ہے، اس کا نام محمد علی جناح ہے. لیکن پھر بھی، اور ایک بڑی دلچسپ بات ہم آپ کو بتائیں، ایک طویل خط و کتابت ہوتی ہے قائد اعظم اور علامہ اقبال کے دوران جو برسوں چلتی ہے. آج وہ ساری خط و کتابت آن ریکارڈ بھی ہے، اویلیبل بھی ہے، ڈاکومنٹڈ بھی ہے. اور ایک حیرت انگیز بات جو ہم کو اس خط و کتابت میں نظر آتی ہے کہ اتنی تفصیل سے علامہ اقبال قائد اعظم کو گائیڈ کرتے ہیں اور لیڈ کرتے ہیں، لٹرلی لگتا یہ ہے کہ جیسے قائد اعظم کی انگلی پکڑ کر چلایا جا رہا ہے. ایک ایک بات کی ہدایت، کہ کس حتیٰ کہ یہ تک ان کو بتانا کہ کس شہر میں اجلاس کیا جائے، جا کے کون کون سی پالیسیز کو اختیار کیا جائے، کس شخص کو اپنے سے دور کیا جائے، انگریزوں کی کون سی سازش ایسی ہے جو مشکلات پیدا کرے گی، کون سا انگریزوں نے جو پروپوزل دیا ہے اس کو قبول کیا جا سکتا ہے، مسلم لیگ کی کیا خامیاں ہیں، کیا خوبیاں ہیں، کیا کمزوریاں ہیں، کہاں پہ مسلم لیگ مار کھائے گی، کون سی مسلم لیگ کی اسٹرینتھس ہیں. ایک ایک بات علامہ اقبال ان کو خط میں لکھ کر بھیجتے ہیں. کچھ خطوط کے حوالے ابھی ہم آپ کو دیں گے. اور علامہ اقبال کی ایک ایک بات پر قائد اعظم اس طرح عمل کرتے ہیں جیسے کوئی بچہ اپنے استاد کی بات پر عمل کرتا ہے. قائد اعظم نے اس طرح عمل کیا کہ جیسے یہ اللہ کی طرف سے آیا ہوا ایک روحانی حکم ہے ان کے لیے جس پر عمل کرنا واجب ہے. اور یہ بات ہم نہیں کہہ رہے، قائد اعظم خود کہہ رہے ہیں. آئیے ہم آپ کو دکھائیں. 1940 میں جب پاکستان ریزولوشن پاس ہوتی ہے لاہور میں، آپ کو معلوم ہے اس کے بعد قائد اعظم نے کیا کیا؟ اس جلسے میں جہاں پاکستان کے قیام کی قرارداد منظور کی گئی، جہاں اللہ کے بندوں نے خود خدا کو بتایا کہ ان کی رضا کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے اس فیصلے پر مہر سب کر دی کہ انشاءاللہ پاکستان بن کے رہے گا، اس جلسے کے فوراً بعد قائد اعظم علامہ اقبال کے مزار پر گئے. اور یہاں پر ہم کوٹ کرتے ہیں، آل انڈیا مسلم لیگ کے 27ویں سالانہ اجلاس میں 23 مارچ 1940 کو قرارداد لاہور منظور ہوئی. قرارداد کی منظوری کے بعد قائد اعظم اپنے رفیق خاص علامہ اقبال مرحوم کے مزار پر گئے اور اپنے سیکرٹری مطلوب الحسن سید سے یہ فرمایا، آج اقبال ہم میں نہیں، اگر وہ زندہ ہوتے تو یہ جان کر انہیں بہت خوشی ہوتی کہ ہم نے وہی کچھ کیا جس کی وہ ہم سے توقع رکھتے تھے. خواتین و حضرات، یہ ریلیشن شپ تھا اقبال کا اور قائد اعظم کا. اقبال واز این آئیڈیالوگ، اے ویژنری، اے تھنکر اینڈ اے فلاسفر. اس کو ایگزیکیوٹ کرنے والے، اس کو امپلیمنٹ کرنے والے قائد اعظم تھے. قائد اعظم کی اپنی بھی ایک سوچ تھی، پولیٹیکل ڈائمینشن میں کیا فیصلے کرنے ہیں، درست، مگر پورا ویژن، فلاسفی، آئیڈیالوجی، اور وہ اسلامزم اور پین اسلامزم، اسلام کے لیے عشق اور جنون اور پاکستان کی ریاست